पीटीआई इंट्रा पार्टी इलेक्शन दुरुस्त या लगेगा सवालिया निशान? खतरे में तो नहीं बल्ले का इंतखाबी निशान? इलेक्शन कमीशन दरखास्तों पर समाअत आज करेगा। दरखास्त गुजारों में अकबर असबाबर, राजा ताहिर नवाज, नौरीन फारूक समेत 11 अफराद शामिल। पीटीआई के बानी रुकन ने इलेक्शन जाली करार देकर कलअदम करार देने की इस्तदा की। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का अल अज़ीज़िया रेफरेंस पर अपील मेरिट पर सुनने का फैसला। नवाज शरीफ का केस दोबारा एहतसाब अदालत भेजने की नैब इस्तदा मुस्तरद। इजाफी शवाहिद का जायजा लेकर फैसला करेंगे। सजा बढ़ाने की अपील का मामला तब आएगा जब सजा बनती होगी। चीफ जस्टिस के रिमार्क्स। समाअत 12 दिसंबर तक मुलतवी कर दी गई। अदालत ने मंगल को नैब से दलाल तलब कर लिए। हमारा सियासी दुश्मन नहीं, ऐसा इस मुल्क में कोई सियासतदान नहीं है जो मैं कहूं कि ये मेरा मुखालिफ है, मैं इससे मुकाबला कर रहा हूं। हमें गालम गलोच की सियासत नहीं आता, हमें टिकटॉक की सियासत नहीं आता। गेट नंबर 4 की सियासत नहीं आती, भरोसा सिर्फ अवाम पर। बिलावल भुट्टो का शांगला में धुआंधार खिताब। कहा गालम गलोच और टिकटॉक की सियासत नहीं जानता, सब सियासतदानों को करीब से देख चुका। इनके पास पुरानी और इंतकामी सियासत के सिवा कुछ नहीं। 18 माह वज़ीर ख़ारजा रहा, मेरे हाथ साफ हैं। मैं वो नहीं जो अपनी जेब भरूं, जेब आवाम की भरना चाहता हूं। मजदूर की खुशहाली तक मुल्क खुशहाल नहीं हो सकता। चेयरमैन पीपल्स पार्टी का नौजवानों को यूथ कार्ड देने का ऐलान। पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली की ज़ामिन सिर्फ नून लीग। महंगाई से निजात के लिए नवाज शरीफ के हाथ मजबूत करेंगे। बहरानों का मुकाबला इत्तेहाद और इत्तफाक से ही मुमकिन है। साबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सियासी शख्सियात से गुफ्तगू। मुतादिद अरकान असम्बली का नून लीग में शमूलियत का ऐलान। आम इंतखाबात 8 फरवरी को होंगे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर का दो टोक पैगाम। सिकंदर सुल्तान राजा ने इलेक्शन ताखीर की अफवाहें मुस्तरद कर दी। कहा चंद रोज़ में इंतखाबी शेड्यूल जारी करेंगे। आइनी जिम्मेदारियों से बखूबी आगाह हैं। शफाफ और पुरअमन इंतखाबात के लिए तैयार हैं। आवाम से इंतखाबी अमल में भरपूर हिस्सा लेने की अपील की। एक कैंटोनमेंट बोर्ड में कौमी असेंबली के 4 हल्के डाल दिए, टुकड़े कर दिए उसके छोटे छोटे। तो मैं इस पे इलेक्शन कमीशन में गया हूँ, हमारी बात ही नहीं सुनी गई। हमने लॉजिक दिया हमारे वकील ने वहाँ पे। अभी हम हाई कोर्ट में आज चैलेंज अभी कर दिया होगा मेरे वकील साहब ने। नून लीग का नई हल्काबंदियों के खिलाफ अदालत जाने का ऐलान। ख्वाजा साद रफीक ने कहा कि आम इंतखाबात 8 फरवरी को ही होने चाहिए। लेवल प्लेइंग फील्ड का ताना अजीब बात है। मुंतखब हुकूमत आने तक मईशत ठीक नहीं होगी। स्टॉक मार्केट का 60,000 पॉइंट्स का संग मील अबूर करना तारीखी कामयाबी है। शानदार कामयाबी का तसलसल जारी रखना है। निगरान वज़ीर आज़म का पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में बेहतरीन परफॉर्मेंस दिखाने वाली 25 कंपनीज को अवार्ड देने की तकरीब से खिताब। सरमाकारी बढ़ाने के हुकूमती इक़दामात से मुताल्लिक आगाही दी। जदीद टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल और पाकिस्तानी मसनूआत को आलमी मंडी तक रसाई के लिए खुसूसी इक़दामात पर जोर। मुल्क की मईशत फास्ट ट्रैक पर। 100 इंडेक्स की आज भी बड़ी छलांग। 64,718 की सतह पर बंद हुआ। मार्केट में 37 अरब रुपए मालियत के 1 अरब 31 करोड़ शेयर्स का कारोबार। 401 कंपनियों ने लेन देन किया। गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्की पाकिस्तान की सलामती और मईशत बुरी तरह मुतासर कर रहे हैं। गैर मुल्कियों की वापसी का फैसला मुल्क के वसीतर मुफाद में किया। आर्मी चीफ का दौरा पेशावर के दौरान खिताब। कहा पाकिस्तान दुश्मन कुव्वतों के मज़मूम अज़ाइम जामे हिकमत अमली से नाकाम बना रहे हैं। अफवाज खून के आखिरी कतरे तक वतन की हिफाजत का फ़र्ज निभाएंगी। अफसरों और जवानों से मुलाकात भी की। बेमिसाल कारकर्दगी को सराहा। सिपा सालार का कौमी वर्कशॉप खैबर पख्तूनख्वा के शुरका से भी खिताब। अफगानिस्तान से 23 दहशतगर्द तंजीमें ऑपरेट। 53 ममालिक निशाने पर। 17 पाकिस्तान में मुतहर्रिक। TTP जमात लहरार बलोच दहशतगर्द तंजीमें सर फहरिस्त। अफगान तालिबान के इक़्तिदार संभालने के बाद TTP दोबारा मुतहर्रिक। 2 साल के दौरान पाकिस्तान में होने वाले तमाम खुदकुश हमलावर भी अफगान थे।
کراچی عائشہ منزل پر فرنیچر مارکیٹ میں آتش زدگی، جاں بحق افراد کی تعداد 5 ہو گئی، بلڈنگ رہائش کے قابل قرار، ڈی سیل کر دیا گیا، عمارت 30 سال پرانی، کوئی دراڑ نظر نہیں آئی، آگ لگنے کے باوجود نہیں جھکی، عمارت میں کوئی ہنگامی راستہ نہیں تھا۔ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی نے انسپیکشن رپورٹ ڈپٹی کمشنر کو بھجوا دی، 200 سے زائد دکانوں کا سامان جل کر خاکستر۔ اسلام آباد میں انجینئر میاں بیوی کا منظم قتل، ملزمان افغان نکلے، پہلے گلی کے سی سی ٹی وی کیمرے بند کیے، پھر فائرنگ کی، ملزموں کے افغانستان فرار ہونے کا خدشہ، کئی مقدمات میں پولیس کو مطلوب تھے، جھگڑا راستے کے تنازع پر ہوا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سید محسن نقوی قطر پہنچ گئے، دوحہ میں بڑی سرمایہ کار کمپنیوں کے سربراہان سے ملاقات، قطر کے سرمایہ کار جلد پنجاب کا دورہ کریں گے، سرمایہ کاری میں گہری دلچسپی کا اظہار، پنجاب میں غیر ملکی سرمایہ کاروں کے لیے این او سیز کا اجرا تیز اور آسان بنا دیا، تاریخ میں پہلی بار برق رفتار ون ونڈو آپریشن شروع کیا، سید محسن نقوی کی بریفنگ، قطری کمپنیوں کی بزنس فیسیلیٹیشن سینٹر کے ذریعے ون ونڈو آپریشن سسٹم کی تعریف۔ بہاولپور وزیر اعلیٰ سید محسن نقوی موسم سپیڈ کے ساتھ ساتھ کمال حکمت عملی کے بھی ماہر، ٹیپا نے لاہور میں 6 مقامات پر ٹریفک کی روانی کو بہتر کرنے کا منصوبہ ری ڈیزائن کر دیا، وزیر اعلیٰ پنجاب کے تحفظات کو دور کرنے کے بعد 70 کروڑ کی بچت، ایل ڈی اے گورننگ باڈی کو 1 ارب 30 کروڑ کا منصوبہ پیش کیا گیا تھا، معمولی تبدیلیوں اور ڈیزائن پر نظر ثانی سے منصوبے کی لاگت میں 70 کروڑ تک کمی آئی۔ غزہ میں آج بھی آگ کے شعلے، بارود کی بو، تباہی کا ایک اور دن ڈھل گیا، اسرائیل کا جنگ کے تیسرے مرحلے میں داخل ہونے کا اعلان، متعدد مقامات پر بمباری میں تیزی، شہداء کی تعداد 17,000 سے تجاوز، 46,000 سے زائد زخمی، حماس کمانڈر یحییٰ سنوار کے گھر کے محاصرے کا دعویٰ، القسام بریگیڈ کے اسرائیلی فوجیوں پر حملے، اب تک 414 جہنم واصل۔ امریکی صدر کا اتحادیوں کو خوش کرنے کا منصوبہ ناکام، جو بائیڈن کو سینٹ میں بڑی شکست کا سامنا، اسرائیل اور یوکرین جنگ کے لیے اربوں ڈالر کی امدادی روک دی گئی، امریکی سینٹ میں امداد کے حق میں 49 اور مخالفت میں 51 ووٹ پڑے۔ ڈنمارک میں قرآن پاک کی بے حرمتی غیر قانونی قرار، پارلیمنٹ میں قانون سازی کر دی گئی، حق میں 94 ووٹ، مخالفت میں 77 پڑے۔ رواں برس یورپ میں قرآن پاک کی بے حرمتی کے متعدد واقعات پیش آئے۔ پی ایس ایل 9 میں ایک اور بڑی ٹریڈ، شان مسعود کی کراچی کنگز میں چھلانگ، ملتان سلطانز کو خیرباد کہہ دیا، شہر قائد کی ٹیم کے کپتان ہوں گے، تمام 6 ٹیموں نے برقرار رکھے جانے والے سٹار پلیئرز کے نام بھی جاری کر دیے۔ اور جونیئر عالمی ہاکی کپ کے سپر مقابلے، پاکستان نے نیوزی لینڈ کے خلاف میچ 4-0 سے جیت لیا، پاکستان کی جانب سے ارشد لیاقت نے 3 اور کپتان عبدالحنان شاہد نے 1 گول کیا، ارشد لیاقت مین آف دا میچ قرار، پاکستان پول کا آخری میچ 9 دسمبر کو بیلجیم کے خلاف ہوگا۔